पहला कलमा तैयब, पहला कलमा तैयब, तैयब माने पाक, तैयब माने पाक, ला इलाहा ला इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। दूसरा कलमा शहादत, दूसरा कलमा शहादत, शहादत माने गवाही, शहादत माने गवाही, अशहदु अल्ला इलाहा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाह वहदहु वहदहु ला शरीक लहू ला शरीक लहु व अशहदु अन्ना وأشهد أن मुहम्मदन محمدا अब्दुहु व रसूलुहु। عبده ورسوله। तीसरा कलमा तमजीद, तीसरा कलमा तमजीद, तमजीद माने बुजुर्गी, तमजीद माने बुजुर्गी, सुब्हानल्लाहि सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा वला इलाहा इल्लल्लाहु इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर والله أكبر वला हौला ولا حول वला कुव्वता ولا قوة इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। إلا بالله العلي العظيم। चौथा कलमा तौहीद, चौथा कलमा तौहीद, तौहीद माने अकेला, तौहीद माने अकेला, ला इलाहा ला इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाह वहदहु वहदहु ला शरीक लहू ला शरीक लहु लहुल मुल्कु लहुल मुल्कु वलहुल हम्दु वलहुल हम्दु युह्यी युह्यी वयुमीतु वयुमीतु वहुवा वहुव हय्युल ला यमूतु हय्युल ला यमूतु अबदन अबदा अबदन अबदा ज़ुल जलाली वल इकराम ज़ुल जलाली वल इकराम बियदिहिल खैर बियदिहिल खैर वहुवा अला कुल्ली वहुव अला कुल्ली शैइन क़दीर। शैइन क़दीर। पांचवा कलमा इस्तिग़फ़ार, पांचवा कलमा इस्तिग़फ़ार, इस्तिग़फ़ार माने तौबा करना, इस्तिग़फ़ार माने तौबा करना, अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन मिन कुल्लि ज़ंबिन अज़नबतुहु अज़नबतुहु अमदन औ ख़तअन अमदन औ ख़तअन सिर्रन सिर्रन औ अलानियतन औ अलानियतन व अतूबु इलैहि वअतूबु इलैहि मिनज़्ज़म्बिल्लज़ी मिनज़्ज़म्बिल्लज़ी अअलमु أعلم व मिनज़्ज़म्बिल्लज़ी
الذنب الذي ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت إنك أنت علام الغيوب علام الغيوب وستار العيوب وستار العيوب وغفار الذنوب وغفار الذنوب ولا حول ولا حول ولا قوة ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إلا بالله العلي العظيم چھٹا کلمہ رد کفر چھٹا کلمہ رد کفر رد کفر مانے کفر مٹانا رد کفر مانے کفر مٹانا اللہم انی اللهم إني اعوذ بک أعوذ بك من ان اشرک من أن أشرك بک شیئا بك شيئا وانا اعلم وأنا أعلم به به واستغفرک وأستغفرك لما لا اعلم لما لا أعلم به به تبت عنه تبت عنه وتبرأت وتبرأت من الكفر من الكفر والشرك والشرك والكذب والكذب والغيبة والغيبة والبدعة والبدعة والنميمة والنميمة والفواحش والفواحش والبهتان والبهتان والمعاصي والمعاصي كلها كلها وأسلمت وأسلمت وأقول وأقول لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد